जब से ये आया है डॉलर 40 रुपए और महंगा हो गया है। अब तैयार हो जाओ कि वक्त आया है इनको घर भेजने का। उसके अलावा कोई तरीका नहीं है। अगर इसको हमने रखा और इसको रहने दिया तो ये पाकिस्तान को वैसे ही 50 साल पीछे ले गया है, अब ये 100 साल पीछे ले जाएगा। अब इनको हम टाइम नहीं दे सकते, वक्त नहीं दे सकते। ये मुल्क का खाना खराब कर रहे हैं। नए पाकिस्तान का नाटक करने वालों, पहले पुराने पाकिस्तान की बुनियादें समझो। ये सिलेक्टेड वजीर आजम भुट्टो शहीद का आइन खत्म करने की कोशिश कर रहा है। इसकी असलियत पहचानो, इसके इर्द गिर्द के लोगों को पहचानो। ये वो लोग हैं जो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का आइन के दुश्मन है। ये आपके हकूक के दुश्मन है। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जिसने जुल्फिकार अली भुट्टो की 40वीं बरसी गड़ी खुदाबख्श में मनाई। वहाँ जो इवेंट था उससे एड्रेस करते हुए आसिफ अली जरदारी साहब ने अपनी स्पीच में तो कह दिया है कि इस वक्त इकोनॉमिक सिचुएशन इतनी ख़राब है, इतनी महंगाई है कि अब उनके पास कोई चारा नहीं सिवाय इसके कि लॉन्ग मार्च करें इस्लामाबाद पे और इस हुकूमत को गिरा दें। बिलावल भुट्टो जरदारी भी बोले, उन्होंने लॉन्ग मार्च का इतना डायरेक्ट तो जिक्र नहीं किया, मगर उनकी स्पीच में बहुत ज़्यादा तनकीद थी पीटीआई की हुकूमत पे। उन्होंने तनकीद की 18वीं तरमीम के हवाले से, उन्होंने तनकीद की सिंध और वफाक के जो ताल्लुकात ख़राब हो रहे हैं उसके हवाले से, और उन्होंने यहाँ कहा कि अगर 18वीं तरमीम को ख़त्म करने की कोशिश की गई तो वो हुकूमत को लात मार के ख़त्म कर देंगे। मगर उन्होंने मार्च की कोई इतनी स्पेसिफ़िकली बात नहीं की, मगर बहुत शिद्दत से तनकीद की और एक दफ़े फिर कठपुतली वज़ीर आज़म का भी उन्होंने ज़िक्र किया। एतज़ाज़ एहसन ने भी बात की और उन्होंने तजवीज़ दी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कि वो ट्रेन मार्च करें पंजाब के अंदर भी। मगर सवाल इस वक्त यहाँ पैदा ये होता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त क्या इस पोजीशन में है कि वो एक सोलो फ्लाइट ले और एहतजाज के मोड में आ जाए, सड़कों पर निकल आए? और क्या अगर वो इस तरह कर भी सकते हैं पंजाब के अंदर, तो क्या उससे वो हुकूमत गिरा सकेंगे? क्योंकि पिछले सालों में लॉन्ग मार्च तो बहुत हुए हैं इस्लामाबाद पे, मगर हुकूमत उनसे अभी तक कोई नहीं गिरी। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं नज़ीर लगारी साहब, जो सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू, बहुत नवाजिश जी सर। तो ये जो आज जरदारी साहब ने अपनी एक मुख्तसर सी तकरीर की, मगर उसके अंदर ये कहा कि मार्च करेंगे इस्लामाबाद पे महंगाई के ख़िलाफ़ और जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, तो ये एक सियासी नारा आप इसको देख रहे हैं या सचमुच आपके ख़्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ सड़क पे निकलने ही वाली है पंजाब में? मेरा ख्याल है ज़माना खामोशी से चीज़ों को बर्दाश्त करने का गुज़रता जा रहा है। हुकूमत की नाकामी के बारे में हमारी तवक्कुआत ये नहीं थी कि इतनी जल्दी हुकूमत नाकामी से दो चार होगी। हमें ये अंदाज़ा नहीं था कि ये ख़ुद दिवालियापन का शिकार हो जाएंगे और मुल्क के बारे में इस तरह की बातें करने लगेंगे कि मुल्क डिफ़ॉल्ट करने जा रहा है। ऐसी ख़तरनाक बातें मुल्क के बारे में ख़ुद इनकी और इस पोजीशन तक ले गए हैं। इकनॉमी डाउन चली गई है और आपके फॉरेन रिज़र्व्स इतने कर्ज़ों के बावजूद वो अपनी टारगेट नहीं हासिल कर पाए हैं, बल्कि पैसा कम हुआ है। और इसके अलावा महंगाई की शरह ये है कि गुज़श्ता 2-3 साल में जो कीमतें थीं अब उनसे कीमतें दुगनी हो गई हैं और पिछले 6-7 महीने में इकोनॉमिकली तो बिल्कुल इस हुकूमत जो है वो मैनेज नहीं कर पाई। मगर सवाल इस वक्त ये है कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक लॉन्ग मार्च कर सकती है इस्लामाबाद तक, और क्या उससे हुकूमत गिरेगी कि नहीं गिरेगी? एक तो ये कि हुकूमत अपने बोझ से गिरने वाली है। अपना इसके ऊपर बैगेज इतना रखा हुआ है, इतना इसके ऊपर बोझ रखा हुआ है कि ये उससे ही गिरने वाली है। बाकी जो निकलेगा वो हुकूमत को गिराने के लिए एक पेश खैमा होगा। और लेकिन ये कि पीपल्स पार्टी पंजाब में निकल सकती है, हाँ निकल सकती है। पंजाब की बड़ी पार्टी है। पीपल्स पार्टी के पिछले 2 इंतखाबात के नताइज को ये ना समझा जाए कि ख़त्म हो गई है पीपल्स पार्टी। सराइकी बेल्ट की बड़ी पार्टी है, सेंट्रल पंजाब की बड़ी पार्टी है। अब जीटी रोड पर भी जीटी रोड वालों का इतना असर रसूख नहीं रहा है। स्ट्रीट पावर पीपल्स पार्टी के पास मौजूद है।
ایکٹیو ورکر پیپلز پارٹی کے ساتھ موجود ہے، موبلائزڈ ماسز ان کے ساتھ موجود ہیں۔ پنجاب کے اندر بھی، ہاں پنجاب کے اندر آپ نے دیکھا تھا جس طرح سے کمو شہید سے اور یہاں سے جو ہمارا سندھ کی سرحد سے بلاول آگے بڑھے تھے تو کس طرح سے ان کا والہانہ استقبال ہوا تھا۔ اس کے بعد تو ان کے راستے روک دیے گئے، ان کو جانے نہیں دیا گیا، لاہور سے جو ہے ان کو آگے نکلنے نہیں دیا۔ اس کے باوجود بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے جو الیکشن تھا 2000 یہ جو جولائی میں گزرا ہے، اس میں ان کی پنجاب میں پرفارمنس تو اتنی کوئی خاص اچھی نہیں رہی، جس کی وجہ سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید اب ان کے پاس اتنا سپورٹ نہ ہو پنجاب کے اندر۔ پنجاب میں 2013 کا رزلٹ اٹھائیں، 2018 کا رزلٹ اٹھائیں، ہارنے والوں نے 2013 میں 80,000 اور کہیں پر جو ہے وہ 90,000، کہیں پر 85,000، کہیں پر 70,000، ایسے بہت سے حلقے تھے جہاں اتنے ووٹ، اور جیتنے والوں نے جو ہے وہ 1 لاکھ سے زیادہ ووٹ۔ پاکستان میں اتنے ووٹ کاسٹ ہی نہیں ہو سکتے، جتنے مینوپولیٹ کیے گئے، جتنے ارینج کیے گئے، جتنے اس کے اندر گڑ اور میٹھا اور شکر ڈالی گئی تھی، اتنی تو گڑ شکر اوورال ہوتی نہیں ہے۔ آپ اتنا ووٹ کاسٹ ہوتا نہیں ہے جتنا ووٹ کاسٹ دکھایا گیا ہے، اور الیکشن مینوپولیٹ ہوتے رہے ہیں۔ پاکستان میں کوئی الیکشن فری، فیئر، امپارشل نہیں رہا ہے۔ سر تو اب سوال مگر یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگر اس وقت یہ مارچ کرے گی تو بہت تنقید ہوگی کہ وہ شاید اتنی پی ٹی آئی کی حکومت کی انکمپٹنس کی وجہ سے نہیں کر رہی جتنے وہ اپنے جو لیگل کیسز ہیں اور فیک اکاؤنٹس کیس میں جو اس وقت پروگرس ہو رہی ہے اس کی وجہ سے یہ فیصلہ کرے گی۔ تو یہ ان کے خلاف بھی جا سکتا ہے۔ نہیں، اس پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ کیا آپ کے خیال میں یہ ان کے خلاف جا سکتا ہے؟ میں عرض کرتا ہوں بات یہ ہے کہ اس سے پہلے ہم نے دیکھ لیا ہے احتساب جو ہو رہا ہے۔ میاں نواز شریف کے بارے میں پاناما کا معاملہ 4 سال تک چلتا رہا، ہم نے خوب گلے پھاڑے، میں نے بھی، اور ہم نے کہا کہ جناب یہ فیئر جو ہے وہ احتساب شروع ہو گیا ہے، لیکن کہاں ہوا فیئر احتساب؟ اب جو ہم نے جے آئی ٹی بنائی تھی، جس نے اتنی بڑی محنت کی تھی اور جس نے کہا تھا کہ ہم نے ثبوت جمع کر دیے ہیں، وہ 10 والیوم میں ثبوت تو ایک بھی نہیں نکلا تھا، اور کہہ رہے تھے کہ جناب یہ خود منی ٹریل دے دیں۔ بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں کہ جو احتساب جس طرح پاکستان کے اندر ہوتا ہے اس کے اوپر سوال تو بہت اٹھتے ہیں، مگر اس کے بعد جو نواز شریف صاحب نے بھی ایک مہم چلائی ووٹ کو عزت دو کی پنجاب میں، تو اس سے ان کو الیکٹورلی بہت فائدہ نہیں ہو سکا، اور پاکستان مسلم لیگ نون چاہے ریگنگ ہو یا نہ ہو، پوائنٹ یہ ہے کہ وہ الیکشن ہار گئے اور اس کے بعد اب وہ خاموش ہو گئے ہیں، اب انہوں نے اپنی اسٹریٹجی تبدیل کر دی ہے۔ اچھا، جس طرح سے سوال اٹھتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جب یہ اسٹریٹجی اپنائے گی تو اس سے ان کو اچیو کیا ہوگا؟ ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ پارٹی کے لیے اس میں فائدہ کیا ہے۔ ہم نے بات یہ دیکھنی ہے کہ نواز شریف نے جب تحریک چلائی تو ان کی کیا صورتحال تھی؟ ماسز آ رہے تھے، لوگ آ رہے تھے، جلسے ہو رہے تھے، پھر یہ ہوا کہ ان کے ممبران ٹوٹنے لگے، ان کے ممبران کو توڑا جانے لگا، سرائیکی بیلٹ میں فلاں چلا گیا، وہ چلا گیا، اور ایسے لوگ چلے گئے جن کے بارے میں کوئی سوچتا نہیں تھا، ان کو باقاعدہ پکڑ کر کہا گیا کہ جناب آپ اس راستے پر چلیے، اور ایک کسی بھیڑ چال کے پیچھے لگایا گیا۔ لیکن ان کے لگ جانے سے یا کسی کے چلے جانے سے یا امیدواروں کے چلے جانے سے فرق کیا پڑتا ہے؟ یہ لوگ وہ ہیں کہ جو ہر حکومت میں چلے جاتے ہیں۔ سر فرق تو پڑا نا، الیکشن وہ ہار گئے، تو کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی بھی یوں ہی جلوس نکالے گی پنجاب میں یا اسلام آباد تک مارچ کرے گی تو کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اس کے بھی جو ممبرز ہیں، پارلیمنٹیرینز ہیں، وہ ٹوٹ جائیں گے، وہ دوسری پارٹیز میں چلے جائیں گے؟ یہ کھونٹوں پر کھڑے ہوئے ہیں، بیساکھیوں پر کھڑے ہوئے ہیں۔ نواز شریف کی حکومت بیساکھیوں پر نہیں تھی، پیپلز پارٹی کی تھی، لیکن پیپلز پارٹی نے حکمت عملی سے اتنی بڑی 18ویں ترمیم منظور کرائی تھی جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، حالانکہ ان کے پاس اکثریت نہیں تھی، انہوں نے مل کر ایک مخلوط حکومت بنائی تھی، مخلوط حکومت انہوں نے بھی بنائی، ان کے اختر مہنگل ان کو چھوڑ کر چلے گئے، آج یہ معافیاں مانگ رہے ہیں، سارے آگے بڑھ رہے ہیں، جہانگیر ترین صاحب جو ہیں ایک معافی نامہ لکھ کر ان کو دے رہے ہیں،
اختر مینگل صاحب کو کہ جناب ہم سے غلطی ہو گئی, ہم پورا نہیں کر سکے, اور چودھری برادران جو ہیں انہوں نے رابطے کر لیے ہیں میاں نواز شریف کے ساتھ. اگر ایم کیو ایم کا ایک سہارا چھوٹا سا ہے وہ بھی اگر چلا جاتا ہے, اور اگر نہ بھی جائے, اگر چودھری برادران ہی الگ ہو جاتے ہیں, اگر اختر مینگل ہی چھوڑ دیتے ہیں, ایک دو اور سہارے جو ہیں اس طرح سے چلے جاتے ہیں, تو پھر ان کے پاس کیا بچتا ہے؟ یہ دھڑام سے نیچے گر پڑیں گے. بات یہ ہے کہ یہ تو سر اگر یہی بات ہے تو پھر تو بہتر یہ نہیں ہوگا کہ اگر آصف علی زرداری صاحب جو ہے جوڑ توڑ کی سیاست کریں اور ایلائز بنانے کی کوشش کریں, یا پی ٹی آئی کے ایلائز کو توڑنے کی کوشش کریں, سڑک پہ نکلنے سے اور لانگ مارچ کرنے سے تو پھر حکومت نہیں گرے گی نا. بہتر تو یہ ہوگا کہ دوسری والی سیاست سے نہیں, پہلے مرحلے پر تو لانگ مارچ کی سیاست ہوگی, موبلائزیشن کی ہوگی, ماسز کو جا کر بتانا ہوگا, ماسز کو موبلائز کرنا ہوگا, اور ماسز کو اس بات کے لیے تیار کرنا پڑے گا کہ وہ آئیں اور اپنی نئی تبدیلی کی قیادت خود سنبھالیں, ماسز آ کر سنبھالیں, ماسز آ کر دیکھیں. اس لیے کہ اتنا فیلور کا ہم نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا. اس سے پہلے جتنی حکومتیں ہمارے سامنے, ہم ایوب خان سے لے کر آج تک کی حکومتوں کو دیکھتے آ رہے ہیں, کوئی اس طرح سے دھڑام سے نہیں گرا ہے جس طرح سے انہوں نے کیا ہے. ان کے اکنامی کے جو بڑے افلاطون بیٹھے ہوئے تھے, ان افلاطون نے تو بربادی کی بنیاد رکھی ہے. وہ تو اتنا خوفزدہ کر دینے والی, انہوں نے خود بات کی ہے کہ پاکستان کہاں کھڑا ہوا ہے. پاکستان کی اکنامی کو انہوں نے جا کر پورے کا پورا ایک گڑھے میں پھینک دیا ہے. اب یہ کیا ہمارے پاس کیا بچا ہے, ہمارے پاس آپشن کیا بچا ہے؟ اور ان کے پاس تو ایک ہی چیز ہے جو واقعی یہ احتساب ہے, یہ مشکوک ترین احتساب ہے, اور اس احتساب کے بارے میں تو بندہ کچھ کہہ ہی نہیں سکتا ہے سوائے اس کے کہ یہ انتقام ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ ایک پیج پر نہیں ہے کراچی. سر پھر بالکل صحیح بات ہے. تو سر پھر تو یہ بات جو وہ تنقید کرتے ہیں آصف علی زرداری صاحب پہ, شاید وہ بھی صحیح ہے کہ وہ مارچ اس لیے نہیں کریں گے کیونکہ اکنامک سچویشن خراب ہے, وہ مارچ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ احتساب جو ہے اس کے اوپر کوسچن مارک ہے اور ان کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے. احتساب تو واقعی ایسا ہے. احتساب نے کیا کیا, میں نے عرض کیا 4 سال میں انہوں نے 4 روپے بھی نہیں کیے. پاناما کے حساب کتاب میں انہوں نے 4 روپے بھی جمع نہیں ہوئے, تو ان کے پاس تو کچھ ہے نہیں. کیا کوئی چیز لے کر نہیں آئے؟ ان کا احتساب ہوائی باتوں پر تھا. جو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم لندن جا کر ہم نے یہ چیزیں کھنگال ڈالی ہیں, وہ چیزیں لے کر آئیں, ان چیزوں میں تو کوئی چیز بھی ان کے پاس نہیں پہنچی ہے. یہ پاکستان کے خزانے میں انہوں نے احتساب کے نام پر نواز شریف سے یا شہباز شریف سے, یا جن کو آج لیے پھر رہے ہیں خواجہ سعد رفیق, خواجہ سلمان رفیق, اب آصف علی زرداری اور فلاں, کیا الزامات کیا ہیں؟ کیا انور مجید کی شوگر ملے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے بات سر, بٹ یہ تو پھر دیکھیں یہ 2 ایشوز ہیں نا. یا تو ہم یہ بات کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس وقت سڑکوں پہ اس لیے نکلے گی اور لوگ اس کے ساتھ اس لیے آئیں گے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اکنامک سچویشن سنبھال نہیں پائی, یا ہم یہ کہیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سڑکوں پہ اس لیے نکلی ہے کیونکہ ان کے خلاف جو احتساب کی کیمپین چل رہی ہے وہ ان کے خیال میں فیئر نہیں ہے. مگر احتساب کے نام پہ وہ نکل رہے ہیں, یا وہ نکل رہے ہیں کیونکہ 18ویں ترمیم کو خطرہ ہے اور اکنامک سچویشن کو خطرہ ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اکانومی جو ہے پاکستان کی وہ خراب صورتحال میں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے ساتھ اگر چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے, اس حکومت کے بس میں نہیں ہے, اس حکومت کی سینٹ میں اکثریت نہیں ہے, یہ قومی اسمبلی میں جا کر ترمیم نہیں کرا سکتی ہے, لیکن چھیڑ چھاڑ کے اور طریقے ایجاد کر لیے گئے ہیں. جس طرح سے ہیلتھ سیکٹر میں سے یہاں کے ہسپتال سندھ کے اٹھا کر جو ہیں وہ پھر وفاق کو دے دیے گئے ہیں. جس طرح سے ایجوکیشن سیکٹر میں وفاق نے انکروچمنٹ کی, یہ پروونشل سبجیکٹس ہیں, ان کے ساتھ کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے تھا مگر وفاق کھلواڑ کر رہا ہے. ایک بات یہ ہے کہ آئین کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے. آئین کے اندر کوئی بھی اتھارٹی, پریزیڈنٹ, پرائم منسٹر, کیبنٹ, عدلیہ, فوج, کوئی بھی اس کے اندر نہ ایک شوشے کا اضافہ کر سکتا ہے نہ کمی کر سکتا ہے, نہ سیمی کولن کی, نہ ایک لفظ کی, نہ ایک نقطے کی, کسی چیز کا نہ اضافہ نہ کمی کر سکتے ہیں. صرف پارلیمنٹ ہے اور پارلیمنٹ میں قومی اسمبلی کی 2/3 اکثریت. جی سر, وی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک ہے. ناظرین اس وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویل بی بیک.
वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे बलूचिस्तान की, जहाँ से जो वायलेंस अगेंस्ट वुमेन के नंबर्स हैं, यानी कि ख़वातीन जिनके ऊपर तशद्दुद किया जाता है या उन्हें कत्ल किया जाता है, उसके जो नंबर्स आ रहे हैं वो काफ़ी परेशान कुन हैं। औरत फाउंडेशन की ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि सिर्फ इस साल के जो पहले 3 महीने थे उसके अंदर कम अज़ कम 25 ख़वातीन को कत्ल किया गया है, जिसमें से 10 जो थीं वो ऑनर किलिंग यानी गैरत के नाम पे कत्ल हुई थीं। 2018 के अंदर 150 ख़वातीन जो थीं वो तशद्दुद का निशाना बनी, हलाक की गई, जिनमें से 30 जो थीं अगेन वो ऑनर किलिंग यानी कि गैरत के नाम पर कत्ल की गई, जबकि 14 ने ख़ुदकुशी की। इस रिपोर्ट का नोटिस ले लिया है जो वज़ीर आला हैं जाम कमाल, और उन्होंने जो रिलेटेड अथॉरिटीज़ हैं और डिपार्टमेंट्स हैं उनको नोटिस भी दे दिया है। मगर सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि बलूचिस्तान में इतने ज़्यादा ये जो इंसिडेंट्स हैं ये क्यों होते हैं और इनके ऊपर इतनी मीडिया की अटेंशन क्यों नहीं जाती, ये अखबारात में उस तरह क्यों नहीं रिपोर्ट होते जिस तरह के अगर ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद हो पंजाब के अंदर या सिंध के अंदर तो उसके ऊपर ज़्यादा बात होती है और ज़्यादा वो हाईलाइट होते हैं। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हबीबा सलमान साहिबा, जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। वेलकम टू द शो हबीबा साहिबा। तो हबीबा साहिबा, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि ये जो फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आए हैं आपकी रिपोर्ट में, ये क्या कोई रीसेंट एक ट्रेंड है या हमेशा से ही इस तरह के वाक़यात बलूचिस्तान में होते हैं, मगर जब तक कोई रिपोर्ट इस तरह की सामने नहीं आती तो मीडिया में बात नहीं होती? देखिए, सबसे पहले तो ये कि ये रिपोर्ट जो औरत फाउंडेशन की आई है, औरत फाउंडेशन इज़ वन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस जो कि तमाम सिविल सोसाइटीज़ को ये जो बेसिक कुछ हमें स्टेटिस्टिक्स मुहैया करती हैं कि किस वायलेंस के जो रेशो है वो किस नहज पे है, कहाँ से कहाँ जा रही हैं, ये वो हमें प्रोवाइड करते हैं। और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन, तमाम सिविल सोसाइटी जो आप इकट्ठा करते हैं, औरत फाउंडेशन जस्ट पुट्स देम टुगेदर। फ्रॉम औरत फाउंडेशन, मगर जो ह्यूमन राइट्स के जो भी फोरम्स हैं उनमें हमारी मेंबरशिप्स हैं, हम उनके साथ काम करते हैं और इंडिविजुअली भी, और फिर मगर हम ज़्यादातर कोalitions के अंदर। मगर ये जो साहिल हैं, औरत फाउंडेशन है और चंद ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि फैक्ट फाइंडिंग करते हैं, या ज़्यादातर ये जो फाइंडिंग्स हैं, ये जो रिपोर्ट्स हैं, ये न्यूज़पेपर या मीडिया से ली गई रिपोर्ट्स हैं। अब इनको हम कहते हैं टिप ऑफ द आइसबर्ग, कि ये सिर्फ वो हैं जो हमें नज़र आ रहे हैं या जो अखबार में आए हैं, जो सिर्फ रिपोर्ट होती है किसी न किसी लेवल पे और आप लोगों ने और ये कोई अपनी नौयत के बहुत हाई प्रोफाइल केसेस होती हैं जो मीडिया तक आ सकती हैं। अदरवाइज जिसको हम कहते हैं कंजर्वेटिव कल्चर्स, जिसमें केपी गिलगित बल्तिस्तान का भी सम पार्ट उसमें आ जाता है और इसी तरह से बलूचिस्तान का, जहाँ पे अपने मसाइल को ये नहीं पब्लिक करना चाहते हैं, वहाँ पे ऐसे केसेस का आना एक मैं समझती हूँ इट्स इज़ इंकरेजिंग। सो फॉर मी इंक्रीजिंग नंबर्स इन मीडिया इज़ इंकरेजिंग बिकॉज इट्स बीइंग रिपोर्टेड या अभी वो पता चल रहा है। सही, तो आप ये कह रही हैं कि जो एक्चुअल नंबर्स होंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा होंगे, मगर इस वक्त ये कहा जा रहा है कि ज़्यादा रिपोर्टिंग की जा रही है उसकी और इसलिए वो आ रहे हैं। मगर दूसरा यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जैसे आपने कहा कि 150 ख़वातीन जो थीं वो पिछले साल में मारी गई, 30 जो थी वो ऑनर किलिंग्स या गैरत के नाम पे कत्ल था, तो जो बाकी इतना हाई नंबर है वो 100 से ऊपर है, इनके पीछे क्या वजूहात थी? हम क्या कह रहे हैं, डोमेस्टिक वायलेंस है या ट्राइबल राइवलरीज हैं, क्या कहा जा सकता है कि इतना हाई नंबर जो है इनके पीछे वजह क्या है? ट्राइबल राइवलरीज यूजुअली वो पावर गेम है, और पावर गेम में जब पावर की लड़ाई की बात आए, जब ट्राइबल के आपस में लड़ाई की बात आती है तो वो मेंस लड़ाई होती है। जी बिल्कुल। अब जब मेन की लड़ाई में जब एक दूसरे को मार देते हैं तो सज़ा के तौर पे औरतों का अदल बदल होता है, एक दूसरे को दे देते हैं, कंपनसेट करते हैं। बिल्कुल। आई मीन इट डिपेंड, ये डिपेंड करता है कि किस स्टैचर का आदमी मारा गया है तो उसके मुताबिक कितनी लड़कियां सैंक्शन की जाती हैं। पर वो तो फिर अदल बदल होता है, वो कत्ल नहीं होता। वो कत्ल तो ये नहीं बाकी जो 100 से ऊपर कत्ल हैं फॉर एग्जांपल 2018 में, इनके पीछे वजूहात क्या हैं? वजूहात वेरियस हैं। अब इसमें जैसे सुसाइड के केसेस की बात करते हैं, लोग समझते हैं ये सुसाइड है, मगर एक्चुअली अगर इनके बेसिस पे आप जाएँ तो ये कत्ल होते हैं यूजुअली। ये भी जो है जिसको हम कहते हैं ऑनर किलिंग, ये उसमें आ जाते
جاتے ہیں. جبکہ ادر جو ایشوز ہیں جو وائلنس اگینسٹ وومن کے اندر آتے ہیں وہ ہے ڈومیسٹک وائلنس. سو ڈومیسٹک وائلنس کے اندر میں نہیں سمجھتی کہ جو ڈاوری کا کیس ہے وہ اتنا اسٹرانگ ہے اس میں بلوچستان میں ایز سچ, مگر جہاں تک آنر کلنگ کی بات ہے اس میں بہت مائنر چیزیں, پسند کی شادی اور اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ اس میں آ جاتی ہیں. سو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ان میں سے بھی بہت سے کیسز ایسے ہو سکتے ہیں جو غیرت کے نام پہ قتل ہو مگر وہ اس طرح رپورٹ نہیں ہوتے, جب آپ ان کو سیگریگیٹ کریں گے اسی طرح سے چائلڈ ابیوز میں بھی ہیو ٹو ٹیک اے بریک ہے. روشبہ صاحبہ, ناظرین ہم یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے آئیں گے تو ہماری یہ گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں حبیبہ سلمان صاحبہ سے اباؤٹ جو تشدد کے کیسز ہیں خواتین کے خلاف بلوچستان کے حوالے سے. حبیبہ صاحبہ, تو یہاں ایشو تو بلوچستان میں ہے اور کلیئرلی بہت زیادہ میڈیا میں بھی وہ ڈسکس نہیں ہوتا, مگر حکومت وہاں یا اتھارٹیز کس قسم کے اقدامات لے سکتی ہیں جس سے شاید کوئی خواتین کو پروٹیکشن مل جائے یا ان کی سچویشن میں امپروومنٹ آ جائے اس طرح کے واقعات کے حوالے سے؟ جہاں تک ابھی آج میں اخبار میں بھی یہ میں پڑھ رہی تھی کہ جام کمال صاحب نے بھی اس کے اوپر کوئی ایکشن لینے کے لیے ان ڈپارٹمنٹ کو بتایا ہے, ان سے کہا ہے کہ ٹو ٹیک کیئر آف دس تھنگ, اور ان لوگوں کو پکڑا جائے جنہوں نے موقع پہ اتنے کیسز ہونے کے باوجود ان کیسز پہ انہوں نے ایکشن نہیں لی. وہ ایک طرف ہے. انسٹیٹیوشنل جو ہم جس کو قانون سازی کہتے ہیں وہ ایک طرف ہے, کیونکہ جو پروونس کے پاس خود ڈومیسٹک وائلنس کا بھی ایکٹ اور پھر کچھ جو نہیں بنا پائیں وہ فیڈرل کے اوپر ڈپینڈ کر سکتے ہیں ان قوانین کو لے کے. مگر جہاں جو جس کو کہیں گے جن کا کلچر اور ہے, جس کو قبائلی نظام کی بھی کہہ سکتے ہیں, اور پھر جوائنٹ فیملی سسٹمز ہیں, ان کی اپنی آنر ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں, اس میں میرا خیال ہے کہ کوئی چیز پولیس تک نہیں جاتی ہے, وہ سارا کا سارا جرگا سسٹم میں جا کے اینڈ اپ ہو جاتا ہے اور جرگا والے ہی اس کا جواب دیتے ہیں. تو یہ جو جرگا کا سسٹم ہے اس کو ٹپکلی لوگ کہتے ہیں ریلیجن بیسڈ ہے, مگر میں سمجھتی ہوں ریلیجن بیسڈ نہیں ہے. اگر ریلیجن بیسڈ ہوتا تو ایٹ لیسٹ جو ریلیجن میں ایلوکیشن ہوتی ہے انہیریٹنس میں شیئر کے خواتین کی, وہی اس میں یہ جرگا وہ بھی ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ خواتین کو وہ شیئر ملے. جرگا کا تو ٹرائبل سسٹم ہے, وہ صرف استعمال کرتے ہیں مذہب کا کانسیپٹ ہے. اٹس مور سوشل, جو سوشل قوانین جو ان کے پرانے زمانے سے چلتی آ رہی ہیں, یہ وہ ان قوانین کو جو ہے نا امپلیمنٹ کرنا. تو اس جرگا کا سسٹم تو سب سے پہلے اس کو ابولش کیا جانا چاہیے سب سے پہلے, کیونکہ دو پیرالل نظام قانون کے ضرور کے تھرو ہی کر سکتی ہے, یہ قانون کے تھرو ہی کر سکتے ہیں, کیونکہ دو سسٹمز کیسے چل سکتے ہیں ایک ساتھ. اور جو جرگا کا سسٹم ہے اس کا قانون ہے وہ ہر بچے کو یاد اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ورڈ آف ماؤتھ پیرنٹس کے ذریعے بچوں کو پتہ ہوتا ہے, جبکہ آپ قانون جو ہمارا جو ڈومیسٹک وائلنس کی بات اگر کریں تو کسی بچے کو پتہ نہیں ہوگا, بیکاز وی ڈو ناٹ پروموٹ. مگر حبیبہ صاحب ایک ایسی آپ نے خود جہاں بات کی کہ ایک معاشرہ ہے وہاں کا, ٹرائبل ایک سسٹم ہے, اس کے اندر اگر قانون پاس بھی ہو جائے کہ جرگا سسٹم آپ ختم کر دیں تو وہ امپلیمنٹ کیسے ہوگا, اس کو ایگزیکیوٹ کیسے کریں گے؟ اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس کے دو ہی طریقے ہو سکتے ہیں. نمبر 1 یہ کہ جو بچے ہیں تمام بچوں کو, جیسے آپ بندوق کی نوک پہ جیسے پولیو پلا رہے ہیں بچوں کو, اسی طرح آپ ایجوکیشن کی ایمرجنسی لگا لیں. ہر بچہ اسکول میں کم از کم آپ کو پتہ تو ہو کہ آپ کے ملک میں آپ کے پروونس میں کتنے بچے ہیں. کم از کم جب آپ ایک ایجوکیشن کے نظام میں ان کو لے کے آئیں گے تب کون سی انفارمیشن دینی ہے, کون سی سیوک ایجوکیشن پرووائڈ کرنی ہوگا. دوسرے لیول پہ جو ہے اڈلٹ ایجوکیشن یا اڈلٹ لٹریسی جس کے تحت جو اڈلٹ ایجوکیشن ہے کہ ان کو قانون, یہ جو ہمارا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے اس کے تحت لاز کے اندر, ایون لاز کے اندر جو جن کو ٹراس پاس کیا گیا ہے کانسٹیٹیوشن جو آپ کو ایکول رائٹس دیتی ہے, مین اور وومن ایکول ہیں, جبکہ آپ قوانین کے اندر ان کو دیکھ کے اور پھر اسی کے اوپر تمام اڈلٹس جتنے بھی اس پروونس میں ہیں یا ایسے کلچرز ہیں اس کے بارے میں کم از کم بیسک انفارمیشن تو کم از کم اس قانون کے اندر جو پنشمنٹ کا ڈیٹرنس ہے اس کے بارے میں تو پتہ ہو کہ جب آپ کسی کو آنر کلنگ کریں گے تو آپ کی یہ سزا ہے,
बिकॉज डेटरेंस जब आप देते हो तो कम से कम ये कहते हैं कि 40% आपकी क्राइम रेट में कमी आती है। की अगर आप बात कर ही रहे हैं तो फिर अगर जो बलूचिस्तान की हुकूमत है वो कोई 2-3 हाई प्रोफाइल केसेस के अंदर अगर सख्त सज़ा दे पाए या एटलीस्ट इतनी मीडिया अटेंशन उन केसेस को मिले और ये सज़ा को मिले तो डेटरेंस तो उससे भी फिर क्रिएट की जा सकती है। ऐसे केसेस क्या मतलब कि जो ये आपने बताया कि ये तो सिर्फ जो मीडिया में रिपोर्ट होते हैं, तो क्या इनके अंदर भी कोई कन्विक्शन रेट किसी ने स्टडी किया है, कोई देखा है कि अदालती निज़ाम में जब ये केसेस आते हैं तो इनके साथ क्या होता है? कहते हैं व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, मगर जहाँ जिस प्रोविंस का पॉलिटिकल जो आपके एनवायरनमेंट कि कभी एक तरह की पॉलिटिकल जो है ना एक गवर्नमेंट आई ही नहीं, हमेशा मखलूत आती है। तो जब आपके तमाम तर मैनिफेस्टोज़ के अंदर भी जेंडर रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा और ये आपका एक कहते हैं ना जो जब ये आपका प्रायोरिटी ही नहीं रहा है, तो इस हवाले से आज तक कोई ऐसी बात नहीं है। और जहाँ तक आप कल्चरली जिस बैकग्राउंड से उसी कल्चर से आ रहे हैं उन्हीं के बेसिस पे आप वोट ले रहे हैं, तो आप कभी भी इस तरह के इश्यूज़ पे वो जो है ना नहीं उठा सकते। इसके लिए इम्पॉर्टेंट ये है कि जो इवन जो कवानीन मौजूद है, जो स्ट्रक्चर्स हैं उनको इस्टेब्लिश कम अज़ कम कर लें। जो पुलिस हैं जिसके इलाके में ये हो रहा है कम अज़ कम उनसे पता करें, उनकी जो एक पेपर बनती है जो रोज़ नामचा बनता है कि आज क्या हुआ, ज़्यादा अगर स्पेशल अटेंशन दे और प्रेशर वज़ीर आला साहब डालें तो फ़र्क पड़ सकता है। बिल्कुल पड़ सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया हबीबा साहिबा, आप आई, आपने हमसे बात की। नाज़रीन, नाउ विल टेक अ शॉर्ट। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से डिस्क्वालिफिकेशन की पिटिशन थी उन पे जो जस्टिस साहब के रिमार्क्स थे। स्टे विद अस। ये वक्त आ गया है कि वो सारे सीनियर पॉलिटिशियंस जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की शहादत के दिन ला ताल्लुकी का इजहार करें आसिफ अली जरदारी से। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम जिक्र करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला के रिमार्क्स का, जो उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से जो पिटिशन्स हैं डिस्क्वालिफिकेशन की उसकी प्रोसीडिंग्स के दौरान दिए। उन्होंने कहा कि जो वक्त वो इस केस के ऊपर ख़र्च करेंगे वो दूसरे केसेस के ऊपर अगर ख़र्च किया जाता तो ज़्यादा बेहतर होता। उन्होंने सवाल भी उठाया कि ये जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं ये बार बार क्यों अदालतों के पास आते हैं और ये पार्लियामेंट में क्यों नहीं हल किए जाते, ताकि जो अदालतें हैं वो अपना काम कर सकें, जस्टिस प्रोवाइड करना लोगों को। इस तरह के रिमार्क्स अतर मिनल्ला साहब ने पहले भी दिए थे जब उन्होंने ख्वाजा आसिफ की डिस्क्वालिफिकेशन का केस सुना था, मगर पार्लियामेंट के अंदर इस पे कोई प्रोग्रेस नहीं हुई और ये जो डिस्क्वालिफिकेशन के केसेस हैं ये बार बार अदालतों में ही आते हैं और अदालतों में ही इनका फैसला होता है। इस इशू पे बात करने के लिए साथ मौजूद है इरफान कादिर साहब, जो माहिर कानून हैं और साबिक अटॉर्नी जनरल हैं। वेलकम टू द शो सर। जी थैंक यू वेरी मच। जी सर, तो ये जो बात है कि डिस्क्वालिफिकेशन के केसेस और जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं, बहुत से और भी होते हैं डिस्क्वालिफिकेशन के अलावा, बार बार सियासतदान खुद ही इन केसेस को लेके कोर्ट्स की तरफ आते हैं। क्यों नहीं कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी ये एफर्ट करती कि पार्लियामेंट के अंदर ही अपनी अकाउंटेबिलिटी का कोई सिस्टम सियासतदानों के लिए वो कर लें, ताकि और कोर्ट्स को ना इन्वॉल्व करें इसमें? मैं समझता हूँ कि ये बड़ा अच्छी बात की है अतर मिनल्ला साहब ने, चीफ जस्टिस साहब ने, और वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और मैं तो तकरीबन ये बात पिछले 7-8 साल से कर रहा हूँ कि अगर आप जजेस में देखें तो उनकी अपनी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी चलती है, अगर आप आर्म फोर्सेस में देखेंगे तो उनकी भी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है। तो फिर ये जो पार्लियामेंट है ये अपनी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं कर सकते? और इन एनी केस पार्लियामेंटेरियंस के जो डिस्क्वालिफिकेशन के मसले हैं वो तो कॉन्स्टिट्यूशन में फोरम ही डिफरेंट है, और वो फोरम स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली या चेयरमैन सेनेट रेफरेंस फाइल करते हैं और वो रेफरेंस जाता है इलेक्शन कमीशन के पास, और उसके बाद इलेक्शन कमीशन का डिसीजन उस पर फाइनल होता है। वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का तो कोई जिक्र ही नहीं है। तो ये एक अच्छी, मैं समझता हूँ, खुशाइन बात है जो अतर मिनल्ला चीफ जस्टिस ने की है। वो ठीक कह रहे हैं कि ये मामला जो है अदालतों में नहीं आने चाहिए, क्योंकि जब भी अदालतों में सियासी मामलात आते हैं, सियासी डिफरेंसेस आते हैं, तो फिर उस सारी चीज में नुकसान सियासत का इतना नहीं होता जितना अदालत का होता है।
सिर्फ सियासतदानों का भी नुकसान होता है। अब देखें ना जिस तरह के अब हुआ नवाज शरीफ साहब के साथ, यही अगर वो पैनामा के केसेस पार्लियामेंट में रखते तो आज उनकी पार्टी की और उनकी अपनी भी ये हालत शायद ना होती, हम कह सकते हैं, ये कंजेक्चर कर सकते हैं। आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि सियासतदानों का बहुत नुकसान होता है। आप देखें कि जब से ये 2008 ऑनवर्ड्स जितने भी इलेक्शंस हुए हैं, जो पहली गवर्नमेंट आई थी वो भी इस तरह के केसेस जो है कोर्ट में फेस करते रहे और वहां पे गवर्नमेंट मुस्तहकम नहीं हो सकी, डेमोक्रेसी जो है वो मुस्तहकम नहीं हो सकी। फिर सेकंड गवर्नमेंट आई मियां नवाज शरीफ की, उनको भी ये फेस करने पड़े। अब ये तीसरी गवर्नमेंट है, इसमें हम देख रहे हैं कि जहांगीर तरीन जो है उनको भी डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है, जबकि वो एक बहुत हाइपर टेक्निकलिटी पे वो डिस्क्वालीफाई हुए हैं। तो इस सारी चीज में सियासत का, आप बिल्कुल सही कहती हैं कि सियासतदानों का भी नुकसान बहुत ज्यादा है, लेकिन अदलिया जब इस तरह के मैटर्स में आती है तो अदलिया भी एक कंट्रोवर्सी का शिकार हो जाती है। बिल्कुल सही। उसके बारे में बहुत सारे कंट्रोवर्शियल फिर स्टेटमेंट्स आनी शुरू होती हैं और अदालत जो है उसको मैं समझता हूँ कि इस तरह की कंट्रोवर्सी से खुद भी इज्तनाब करना चाहिए और दूर रहना चाहिए। और अभी पाकिस्तान के जो नए चीफ जस्टिस हैं उन्होंने खास तौर पे इस तरफ इशारा किया और उन्होंने कहा कि हमें अपनी डोमेन में रह के काम करना है और पाकिस्तान में जो गवर्नेंस के इश्यूज हैं उससे हमें इंट्रा इंस्टीट्यूशनल डायलॉग की जरूरत है, ताकि कोई भी अदारा जो है वो अपनी डोमेन से बाहर ना निकले और दूसरे के मामला में किसी तरह से भी इंटरफियर ना करे। तो मैं समझता हूँ कि ये जो एक परसेप्शन डेवलप हो रहा है हमारे जजेस में भी और कुछ पॉलिटिशियंस में भी, कि जो स्ट्रिक्ट डिमार्केशन है कॉन्स्टिट्यूशन में एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी की, उसको मलूज़े खातिर रखा जाए और कोई भी अपने अपने दायरा अख्तियार से बाहर ना निकले। सर बट इसमें एक दो चीज़ें हैं कि एक तो ये है कि पॉलिटिकल इश्यूज कुछ ऐसे होते हैं जिसके ऊपर कुछ सियासतदानों का ख्याल है कि वो कोर्ट्स में ना जाएं, जैसे 62, 63, मगर फिर और इश्यूज खुद भी लेके जाते हैं। अब जैसे असगर खान का केस है, वो भी तो एक पॉलिटिकल इशू है जिसको हम कोर्ट्स के अंदर लेके गए हुए हैं। ये आपने बहुत सही कहा है कि वो असगर खान का जो केस है, अगर आप उसको देखें तो असगर खान के केस में जब मैं आर्ग्यू करने आया था एज अटॉर्नी जनरल, तो मुझे ये कहा गया था, उस वक्त जो जज साहिबान बेंच पे थे, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी थे और एक वो जस्टिस साजा थे, तो वो मुझे कहने लगे कि इतने साल गुजर गए हैं, गवर्नमेंट ने इसमें कुछ भी नहीं किया। तो मैंने कहा जी, जब मैटर्स कोर्ट में पेंडिंग हो जाते हैं, 16 साल ये मैटर्स सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग रहा, इन 16 सालों में यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल एबरेशंस हुए, कॉन्स्टिट्यूशनल टेक ओवर्स, यानी अनकॉन्स्टिट्यूशनल, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल टेक ओवर्स हुए और जज साहिबान जो है वो भी वो पीसीओ के ओथ उठाते रहे। तो 16 साल तो कोर्ट में लग गए इस मामले को और ये मामला डिसाइड नहीं हुआ। तो कोर्ट को इस सारी चीज में इस तरह अगर कोर्ट आएगा तो फिर कोर्ट कंट्रोवर्सी का शिकार होगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया इरफान साहब, आपने वक्त निकाला और हमसे बात। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।